मुद्दा दे। हाँ भाई, हाँ ये मुद्दा ये है कि भाई ये 1 करोड़ 20 लाख मुसलमान जो है ये कंफर्म जहन्नमी हो चुके हैं, इनका अल्लाह पे यकीन बिल्कुल यकीनी तौर पे हट गया है। ये लोग 1 करोड़ 20 लाख, 6% 20 करोड़ के, और 12% 20 करोड़ के यानी 2 करोड़ 40 लाख, इनका ईमान डगमगा गया है। ये यकीनी तौर पे अल्लाह पे ईमान नहीं रखते। क्या क्या वजह समझते हैं आप इसकी? साहिल भाई, मैं इसकी ये वजह समझता हूँ कि उमूमन जो है इस तरह के सर्वे करने वालों को तमीज नहीं हो पाती। अच्छा, सर्वे ही गलत है। सर्वे तो गलत नहीं कहूंगा मैं उसको, लेकिन उस तमीज नहीं हो पाती। जैसे हम्म, एक आम मिसाल आपको देता हूँ, शायद आप समझ जाए, आप अक्लमंद है, कि शिया कम्युनिटी है, कादियानी कम्युनिटी है, ये बाहर से लोग इनको मुसलमान समझते हैं, लेकिन ये मुसलमान नहीं है। अच्छा, शिया भी मुसलमान नहीं है? शिया कम्युनिटी की एक बड़ी जमात मुसलमान नहीं है, कादियानी की जमात तो मुसलमान बिल्कुल नहीं है। और कौन तो कौन मुसलमान नहीं इन है भाई? लोगों को मद्देनजर रखते हुए इस तरह के सर्वे ये कह देते हैं कि 1% मुसलमान का वो हिस्सा है कि जो इस्लाम पे बिलीव ही नहीं करते। यहाँ पे इस्लाम के बिलीफ की बात ही नहीं है भाई। ये सर्वे में, इस सर्वे में ये बात है कि क्या तुम खुदा पे यकीन रखते हो या नहीं रखते हो, खुदा को मानते हो या नहीं मानते हो कि कोई खुदा है। ये सर्वे उस बारे में है। ये पे शिया सुन्नी कादियानी वाला सर्वे नहीं है। उसमें उन्होंने कहा है 6% लोगों ने कि यकीनी तौर पे कहा है कि वो नहीं मानते खुदा को, अल्लाह को मानते ही नहीं कि है अल्लाह। जैसा कि वो ये मानते ही नहीं कि खुदा एक है और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। खुदा को ही नहीं मानते, अच्छा, खुदा मतलब है तो यही नहीं रिसालत के बाद मानते। जब अल्लाह के रसूल को भी नहीं मानते, तो जैसा कि जब तौहीद को नहीं मानते तो रिसालत की बात दूर ही रही, यही कहना चाह रहे हैं ना आप? हाँ अच्छा, मतलब ये वो लोग हैं जो खुदा को मानते ही नहीं, ठीक है। हाँ, नहीं मानते। अच्छा छह साहिल भाई, परसेंट एक सवाल। हाँ, बिल्कुल ये समझ में आता है कि इसमें ये कहाँ लिखा है कि वो इस्लाम के तौहीद वाले खुदा को नहीं मानते, क्रिश्चियन वाले खुदा को नहीं मानते, हिंदुइज्म वाले खुदा को नहीं मानते। वो तो सिर्फ अबे मेरे ख्याल से एथिज्म की तारीफ बता रही है। गधे इंसान, हदे तुम नहीं लोग साहिल भाई, क्यों मैं आपको एक ये सवाल कर रहा हूँ। दिमागी अपंग रहते हैं भाई? ट्यूबलाइट इंसान, Like क्या हो that गया was तुम लोगों को? that was awesome. साहिल भाई, कई साहिल एक बात सुने आप। कल आपने इसी तरह की एक न्यूज बताई थी। हेलो। वो न्यूज छोड़ दे, ये सर्वे के बारे में बात कर। नहीं, सर्वे ये जो सर्वे के ही एक बारे करोड़ में बता रहा हूँ। क्यों हो रहे हैं साहिल इन भाई, लोग, क्यों मुर्तद हो इसी रहे हैं तरह ये की बताओ। आपने इसी तरह की ये न्यूज बताए हैं, और मैं किसी दूसरे चैनल पे जो आपकी फोटो लगा के इस सर्वे की हकीकत बता रहा था, मैंने जाके यही सवाल कर दिया। तो उसने हम्म मुझसे कहा कि साहिल भाई, अमेरिका का सर्वे बता रहे हैं, और ये बता रहे हैं कि ये फीसद वहां का है, और ये नहीं बता रहे कि मुसलमानों की तादाद कितनी बढ़ रही है, वो सिर्फ अपने मतलब के लिए बता रहे हैं। मैं बताऊं तुमको, वो डंगर जिसकी तुम बात कर रहे हो, गिरगिट की, वो प्यू रिसर्च अमेरिका वाला बोल रहा है ना। उसमें आधा हाँ क्या हाँ, बात बताया, उसमें तो बिल्कुल पूरी बात बताया था मैं कि 24% लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं। इसमें क्या झूठ था? Exactly. बताऊं वो प्यू चौबीस रिसर्च की सर्वे वो वाली भी, ये लो। साहिल भाई, 24%, साहिल ट्वेंटी भाई, फोर परसेंट 24%। वो भी 2018 की है साहिल, इस वक्त 29 30 हाँ, होगा। 2000 ये 2017 की है वो। ये भी तो बताओ ना कि फिर कितनी तादाद में इस्लाम फैल रहा है। कहाँ फैल रहा है? वो तो तुम लोग यहाँ से इमिग्रेशन ले जा रहे हो, इसलिए वहां पे नहीं कुत्तों की वो, तरह फैल रहे हो। इस तरह तो कुत्ते भी नहीं अच्छा फैलते अरे जिस वो तरह तो तुम लोग फैल रहे सेकेंडरी हो। क्वेश्चन है। अच्छा। एडम, ये तो सेकेंडरी क्वेश्चन है ना। पहले ये तो बताओ कि 1 करोड़ 20 लाख जो छोड़ रहे हैं, उसकी वजह क्या समझते हो तुम? इतनी तादाद में लोग छोड़ रहे हैं, क्या वजह है? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ भाई उमर। भाई, इस खबर की तस्दीक करने से पहले इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगा। तो जा भाई, तस्दीक करके आ जा। हेलो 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 हेलो। तस्दीक करके फिर आना भाई, आज का टॉपिक ही वही है। तस्दीक करेगा अभी अलग से। फिर गिरगिट के पास जाएगा, फिर उसको पागल बना के भेजेगा गिरगिट। ये लो, ये एनीहू,
ہاں یہ والا 2017 کا US والا یہ بھی بتا دیتا ہوں میں لوگوں کے لیے. یہ دیکھیے Muslims usually a 2017 Pew Research Center survey of US Muslims using slightly different questions than the 2014 survey found a similar estimate. 24% of the share of those who were raised Muslim but have left Islam. یہ دیکھو اچھا اس کا بھی انہوں نے بائیفرکیشن کیا ہے. یہ دیکھو کیا کیا وجہ ہے اور بہت انٹرسٹنگ ہے ایڈم, یہ آپ نے ضرور دیکھا رہے گا. یہ دیکھیے 24%. اس میں 25% جو ہے یہ 24% میں اس میں 25% ہے ایشوز وتھ ریلیجن ان جنرل, ڈونٹ لائک آرگنائز ریلیجن, ڈونٹ بلیو ان ریلیجن. 8% اس میں بھی ڈونٹ بلیو ان گاڈ, ناٹ ریلیجیس, ناٹ پریکٹسنگ, ڈرفٹڈ اوے. 5 ایشوز وتھ اسلام. 19% لوگوں کو اسلام سے ایشو اس میں. ریز مسلم بٹ ڈونٹ بلیو, نیور ریئلی کنیکٹڈ. یعنی یہ جو ایک دم وہ ہمارے پاس جو نہیں آتے ایڈم, سورہ فاتحہ نہیں آتا, نماز پڑھائی نہیں کبھی, یہ ویسے والے لوگ چھوڑے ہوئے. پھر ہے ڈونٹ لائک اور اگری ود دی ٹیچنگ آف اسلام. 7 ٹیررزم فینیٹزم. 3 پریفرنس فار ادر ریلیجنس. 16 پریفر دی بلیف آف ٹیچنگ. ٹھیک ہے یہ. اچھا اس میں اور ایک چیز بتاتا ہوں, جتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا ان کی وجہ بھی دیکھتے ہیں. ایک منٹ کو, وہ بھی صحیح ہے. مین ریزن فار کنورٹنگ ٹو اسلام انکلوڈ پریفرنس فار مسلم ٹیچنگس اینڈ ریڈنگ ریلیجیس ٹیکسٹ. اوکے اچھا اس میں دیکھو 10% ایسے لوگ ہیں جو جن کو ایک کمیونٹی چاہیے تھی. اچھا آپ سن رہے, اٹس ناٹ بیکاز دے فاؤنڈ اسلام ٹو بی ٹرو, اٹس بیکاز دے وانٹڈ اے کمیونٹی. کیونکہ وہ دیکھتے کہ یار یہ جب ہاں ساتھ میں رہتے ہیں اور پھر شادی میں بھی چھوٹ ویٹ ہے تو کمیونٹی میں رہیں گے تو لڑکیاں بھی مل جائے گی. 2 نمبر مسلمان, 2 نمبر مومن ہے یہ 10% اس میں. ٹھیک ہے. میرج ریلیشن شپ کے لیے 9% لوگ, یعنی یہ 19% تو ایسی تمہارا سمجھو کہ یہ مومن دل سے بنے بھی نہیں ہے یا پڑھ کے بھی نہیں بنے. الحمدللہ. دیکھو فیملی کی وجہ سے بنے 8%, فیملی میں کوئی بن گیا تو یہ بھی بن گئے, انہوں نے بھی کچھ پڑھائی وڑائی کی نہیں. پھر اچھا دیکھو فاؤنڈ ٹروتھ ان اسلام جو ہے وہ صرف 5% ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ختم ہو گیا سر, ختم ہو گئی بات. فاؤنڈ ٹروتھ ان اسلام صرف 5% ہے. بس ختم گیم. اور 5% مسلم ہیں, باقی سر نام کے مسلم. ہاں 5% اور یہ 21% بھی لے لو ادھر کا, ریڈ ریلیجیس ٹیکسٹ اسٹڈیڈ اسلام 21%, یہ بھی لے لو. لیکن یہ جو بڑا نمبر ہے 10, 9, 8, تو بھی اس کو بھی پورا کیلکولیٹ کرو تو میرے خیال سے 40% تو بنتا ہی ہے, 30 سے 40%. یس تو 30-40% تو اس کے انہوں نے پڑھ کے تھوڑی نا اسلام قبول کیا ہے, وہ کمیونٹی کی وجہ سے, کوئی شادی کی وجہ سے, کوئی ریلیشن شپ کی وجہ سے. تو بھائی تم کیا بولتے ہو؟ میں یہ ویسٹ میں بہت اچھے طریقے سے دیکھ چکا ہوں. 90% مسلم سر شراب بھی پیتے ہیں, اور 90% مسلموں میں سے جو 50% مسلم ہیں وہ سور بھی کھاتے ہیں. تو سر کون سے مسلمان ہو گئے وہ؟ جو شراب پیے اور سور کھائے مسلمان رہتا ہے؟ اینڈ یار ختم ہو چکا ہے. انہوں نے سر صرف دیکھیں پرابلم یہ ہے, بائی نیم مسلم ہوتا ہے, لیکن بات یہ ساحل, اگر آپ کے پاس 30-33% مسلمان ہو گئے نا ایک کمیونٹی کے اندر, سر اس کمیونٹی کا ستیہ ناش کر دیں گے وہی, کیونکہ دے آر ویری ویری نیرولی اٹریکٹڈ ٹورڈز ایچ ادر, اور وہ اس کو کرتے ہیں. سر ان کی گیم بہت فرق ہے. میں نے کسی اور قوم کے اندر یہ حرکت نہیں دیکھی ہے یار. میں نے دنیا کی اتنی کنٹریز, اتنے ایریاز چھان مارے ہیں اس وقت اور دیکھ لیا, میں نے کسی اور قوم کو اس طریقے سے حرکت کرتے ہوئے نہیں دیکھا جس طریقے سے یہ لوگ کرتے ہیں. سر یہ کینسر ہوتا ہے نا, کینسر جس طرح وہ جسم کے ایک پارٹ کے اوپر لگتا ہے اور پھر اسی جگہ میں پھیلتا رہتا ہے, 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 اور اس کا ناسور خون میں ڈفرنٹ جگہوں تک جاتا ہے, اور پھر نہ کسی اور جگہ پہ بھی شروع ہو جاتا ہے.
یہ وہ والی گیم ہے ساری. لائک اس سے زیادہ میں اس کو کوئی ایگزامپل نہیں دے سکتا. کسی کو سمجھ آ گئی ہوگی تو آ گئی ہوگی, مگر دس از دا اونلی ایگزامپل دیٹ آئی ہیڈ.